दोस्तों ज़रा एक मिनट रुक कर अपने गिरदो नवाह पर नज़र डालें। परसों मंगल की वो डरावनी रात गुजर गई जब चांद को ग्रहण लगा था। बुध का दिन भी निकल गया और अब आ गई है 15 रमज़ान की वो मुबारक जुमेरात, जिसे पुराने बुजुर्ग किस्मत बदलने वाली घड़ी कहते थे। आपको लग रहा होगा कि चांद अब साफ हो गया है तो सब ठीक है, लेकिन सच तो ये है कि ग्रहण के असल असरात अब आपके घरों में दाखिल हो रहे हैं। अगर आपके घर में बिला वजह लड़ाई शुरू हो गई है, अगर आपके हाथ में आया हुआ पैसा रुक रहा है, या आपको लग रहा है कि कोई चीज आपका रास्ता रोक रही है, तो समझ जाएं कि वो मंगल वाली नहुसत अभी खत्म नहीं हुई। आज 15 रमजान है, यानी आधा रमजान बीत चुका है। आज अल्लाह के दरबार में वो एक खास लिस्ट बनने वाली है कि अगले एक साल तक किसको कितना रिस्क मिलेगा और किसकी मुसीबत टलेगी। अगर आपने आज की ये जुमेरात भी हाथ से निकाल दी तो यकीन माने फिर पूरे साल रोते रहेंगे कि हाय काश मैं उस दिन कुछ मांग लेता। आज मैं आपको वो 3 काम बताऊंगा जो इस जुमेरात के सूरज ढलने से पहले पहले आपकी तकदीर का रुख मोड़ देंगे इंशाल्लाह। ये वो बातें हैं जो मैंने बड़ी मुश्किल से पुराने बुजुर्गों के सीनों से निकाली हैं, इसलिए एक एक बात को ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक ऐसी बात बताने जा रहा हूं जो शायद आपको डरा दे, लेकिन इसे जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। क्या आपको पता है कि जुमेरात की दोपहर को ठीक 12 बजे के बाद आसमान से वो कौन सी चीज़ उतरती है जो सिर्फ उन लोगों के घरों में जाती है जो उस वक्त एक ख़ास दुआ मांग रहे होते हैं? अगर आपने वो वक्त मिस कर दिया तो चाहे आप हज़ारों वजीफे कर लें, वो बरकत नहीं मिलेगी। मैं अभी पहले वजीफे के फौरन बाद उस खुफिया घड़ी का जिक्र करूंगा जिसमें मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। बस थोड़ी देर मेरे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि आज आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी लॉटरी लगने वाली है। दोस्तों हम सब की जिंदगी में कोई ना कोई ऐसा दुख होता है जो हम किसी को बता नहीं सकते। कोई कर्जे के बोझ तले दबा है, किसी को अपने बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र खाई जा रही है, तो कोई बीमारी से लड़ रहा है। हम दर दर की ठोकरें खाते हैं, आमिलों और पीरों के पीछे भागते हैं, लेकिन उस मालिक को भूल जाते हैं जिसने 15 रमजान की इस जुमेरात को हमारे लिए बोनस का दिन बनाकर भेजा है। आपने देखा होगा कि कुछ लोग रातों रात अमीर हो जाते हैं, उनकी हर मुश्किल आसान हो जाती है। आप सोचते होंगे कि उनके पास कौन सी जादू की छड़ी है। कोई जादू नहीं है भाई, बस वो ठीक वक्त पर सही दरवाजा खटखटा देते हैं। आज मैं वही दरवाजा आपको दिखाने आया हूँ। वो जो मंगल की रात चांद को ग्रहण लगा था, वो तो एक इशारा था कि अब अपनी सफाई कर लो, और आज की जुमेरात वो साबुन है जो आपकी जिंदगी की सारी मैल धो देगी। एक और बात, इन तीनों वजीफों में से जो तीसरा वजीफा है वो रिस्क का ऐसा बादशाह अमल है कि उसे करने के बाद आपको किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। लेकिन इसमें लोग एक बहुत बड़ी गलती करते हैं जिसकी वजह से फ़ायदा होने की बजाय नुकसान हो जाता है। वो गलती क्या है और उसका सही तरीका क्या है, ये मैं वीडियो के आखिरी हिस्से में बताऊंगा, इसलिए 1 सेकंड के लिए भी वीडियो मत छोड़िएगा, क्योंकि आज की ये चंद मिनट की वीडियो आपके अगले कई सालों का सुख चैन लिख सकती है। क्या आप तैयार हैं अपने दुखों को सुखों में बदलने के लिए? दोस्तों आधा रमज़ान गुजर गया, हमने क्या पाया? अगर अभी भी आपकी झोली खाली है तो इसका मतलब है कि आपने अभी तक दिल से आवाज़ नहीं मारी। आज 15 रमज़ान की ये जुमेरात आपको पुकार रही है। मैं जो पहला वजीफा बताने जा रहा हूँ वो आपके वजूद से उस खूनी चांद ग्रहण के सारे असरात निकाल देगा जैसे दूध से बाल। तो चलिए पहले वजीफे की तरफ चलते हैं, लेकिन इससे पहले कमेंट्स में या अल्लाह मदद लिख दें ताकि हम सब मिलकर इस बरकत का हिस्सा बन सकें। दोस्तों अभी जो मैंने आपसे कमेंट्स में या अल्लाह मदद लिखने को कहा, ये सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं है, ये आपका अपने रब से वो पहला राब्ता है जो इस 15 रमज़ान की जुमेरात को आपके लिए बरकत का दरवाज़ा खोलेगा। ज़रा सोचें, हम सारा साल दुनिया के पीछे भागते हैं, लोगों की मिन्नतें करते हैं, लेकिन क्या कभी हमने इतनी ही तड़प से उस ज़ात को पुकारा जो चांद और सूरज को ग्रहण लगाता है और फिर उन्हें रोशन कर देता है? 15 रमज़ान की ये जुमेरात अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक रूहानी मौका है। परसों की वो खूनी रात चांद ग्रहण सिर्फ एक डरावना ख्वाब नहीं थी, वो दरअसल एक झटका था कि ए इंसान जाग जा, तेरा रब तुझे अपनी तरफ बुला रहा है। लेकिन एक बात याद रखें, बहुत से लोग वजीफा शुरू तो कर देते हैं मगर आधे रास्ते में छोड़ देते हैं। क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी एक छोटी सी हरकत है जो आपके चलते हुए वजीफे को काला कर देती है? यानी वो बरकत आने की बजाय उल्टा आपकी परेशानी बढ़ा देती है। मैं अभी पहले वजीफे की तफसील के साथ ही इस खतरनाक गलती से पर्दा उठाऊंगा ताकि आपका अमल ज़ाया ना हो। दोस्तों मैं जानता हूं कि आप में से बहुत से भाई इस वक्त इस फिक्र में होंगे कि घर का किराया कहां से आएगा या बच्चों की ईद की खुशियां कैसे पूरी होंगी। मेरी बहुत सी बहनें मुसल्ले पर बैठकर रोती हैं कि या अल्लाह घर में सुकून क्यों नहीं है। दोस्तों ये सब वो ग्रहण हैं जो हमारी जिंदगियों को लगे हुए हैं। 15 रमज़ान की ये जुमेरात उन तमाम ग्रहणों को काटने आई है। बुजुर्ग फरमाते हैं कि जुमेरात का सूरज जब ऐन सर पर होता है तो ज़मीन पर एक ऐसी लहर उठती है जो सिर्फ उन लोगों को सुकून देती है जो उस वक्त जिक्र इलाही में मगन होते हैं।
میں آج آپ کو وہ تینوں وظیفے اس ترتیب سے بتاؤں گا کہ جیسے جیسے آپ پڑھتے جائیں گے آپ کے دل سے بوجھ ہلکا ہوتا چلا جائے گا۔ اور وہ جو میں نے ویڈیو کے شروع میں خفیہ گھڑی کا ذکر کیا تھا کہ 12 بجے کے بعد کیا ہوتا ہے، بس تھوڑا سا انتظار اور کریں، کیونکہ وہ راز آپ کی زندگی کی سب سے بڑی خوشخبری ثابت ہونے والا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ اس برکت سے محروم رہیں، اس لیے ایک ایک سیکنڈ قیمتی ہے۔ دوستو اب ہم پہلے وظیفے کی طرف بڑھنے والے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ کے گھر سے اس پرانی نحوست کو جڑ سے اکھاڑ دے گا جو شاید سالوں سے آپ کا پیچھا کر رہی ہے۔ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ حضرت کیا گناہ گاروں کی دعا بھی اس پاک رات میں سنی جائے گی؟ تو میرا جواب ہے بالکل۔ اللہ تو بہانے ڈھونڈا کرتا ہے معاف کرنے کے، اور 15 رمضان سے بڑا بہانہ اور کیا ہوگا؟ چاند گرہن کے بعد یہ پہلی جمعرات آپ کے لیے وہ سفید چادر ہے جس پر آپ اپنی تقدیر کی نئی کہانی لکھ سکتے ہیں۔ تو کیا آپ تیار ہیں؟ کیا آپ کا دل گواہی دے رہا ہے کہ آج آپ خالی ہاتھ نہیں لوٹیں گے؟ اگر آپ کے اندر وہ تڑپ پیدا ہو چکی ہے تو اب میں آپ کو وہ پہلا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں جس کے بعد آپ خود اپنی آنکھوں سے معجزات دیکھیں گے انشاءاللہ۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم سب مل کر اپنے گندے اور گناہ گار ہاتھ اپنے رب کی بارگاہ میں اٹھا لیں۔ 15 رمضان کی یہ مبارک جمعرات ہے، آدھا رمضان رخصت ہو رہا ہے، اور ابھی کل ہی کی بات ہے جب آسمان پر چاند کو گرہن لگا تھا۔ وہ گرہن کیا تھا؟ وہ اللہ کی ناراضگی کی نشانی تھی یا ہمیں جگانے کا ایک جھٹکا؟ یا اللہ، اگر منگل کی اس خونی رات میں ہم غفلت میں سوئے رہے، اگر ہم تیرے غصے سے پناہ نہیں مانگ سکے، تو آج اس جمعرات کے روشن سورج کے صدقے ہمیں معاف فرما دے۔ یا باری تعالیٰ، وہ نحوست جو گرہن کے بعد ہمارے گھروں، ہمارے بچوں اور ہمارے رزق پر سائے کی طرح منڈلا رہی ہے، اسے آج اس پاک گھڑی کی برکت سے دور فرما دے۔ یا اللہ، ہم تیرے کمزور بندے ہیں، کوئی قرض کے بوجھ تلے ایسا دبا ہے کہ اسے خودکشی کے خیالات آتے ہیں، یا اللہ اس کا قرض غیب سے اتار دے۔ کوئی میری بہن ایسی ہے جو اپنے بچوں کے بھوکے چہروں کو دیکھ کر مصلے پر روتی ہے، مولا اس کے گھر کے کچن میں برکت عطا فرما۔ اے میرے مالک کائنات، بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی جوان بیٹیاں گھروں میں بیٹھی بوڑھی ہو رہی ہیں، کوئی اچھا رشتہ نہیں مل رہا، مولا ان کی بندشیں کاٹ دے۔ جو بیمار ہسپتالوں میں دم توڑ رہے ہیں، جنہیں ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے، یا اللہ تو شافی مطلق ہے، انہیں صحت کاملہ عطا فرما۔ وہ جو میں نے خفیہ گھڑی کا ذکر کیا تھا، یا اللہ اس وقت جو فرشتے تیری رحمت کے خزانے لے کر زمین پر اترتے ہیں، ان فرشتوں کو ہمارے گھروں کا پتہ دے دے، ہماری جھولیاں خوشیوں سے بھر دے۔ دوستو یاد ہے میں نے کہا تھا کہ وہ کون سی غلطی ہے جو وظیفے کو کالا کر دیتی ہے؟ وہ غلطی ہے ناشکری اور مایوسی۔ جب ہم دعا مانگتے ہوئے یہ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں قبول ہوگی یا نہیں، تو ہم اللہ کی قدرت پر شک کرتے ہیں۔ آج اس دعا میں عہد کریں کہ ہم مایوس نہیں ہوں گے۔ وہ جو 12 بجے والی خفیہ گھڑی ہے، وہ یہی وقت ہے جب دعا کی قبولیت کے دروازے چوپٹ کھلے ہوتے ہیں۔ یا اللہ اس وقت جو بھی کامنٹس میں آمین لکھ رہا ہے، اس کی ہر جائز مراد پوری فرما۔ جس نے اس ویڈیو کو دوسروں کی بھلائی کے لیے شیئر کیا ہے، اس کے گھر سے چاند گرہن کے تمام کالے اثرات ہمیشہ کے لیے ختم فرما دے۔ میرے دوستو 15 رمضان کی یہ جمعرات دوبارہ نہیں آئے گی۔ آدھا رمضان بیت گیا، کیا پتہ اگلے سال ہم زندہ ہوں یا نہ ہوں، کیا پتہ اگلا رمضان نصیب ہو یا نہ ہو۔ آج رو کر اپنے رب کو منا لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ گرہن کی وہ نحوست جو 40 دن کا میں نے ذکر کیا تھا وہ ہمارے گھروں کا سکون چھین لے۔ یا اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، ہمیں رزق حلال عطا کر، ہمیں تندرستی عطا کر، اور ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم کسی کے محتاج نہ رہیں۔ آمین اللہم آمین۔ دوستو دعا تو ہم نے مانگ لی، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس دعا کو پاورفل بنانے کے لیے وہ کون سے 3 وظیفے ہیں جو آج آپ نے ہر حال میں کرنے ہیں؟ اب میں پہلے وظیفے کی طرف بڑھنے والا ہوں جو سیدھا آپ کے رزق کی بندش پر وار کرے گا، لیکن یاد رہے اس وظیفے کی ایک خاص شرط ہے جو میں ابھی بتاؤں گا۔ کیا آپ تیار ہیں؟ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اب ہم اس مرحلے پر آ چکے ہیں جہاں سے آپ کی تقدیر کا پہلا بڑا تالا کھلنے والا ہے۔ 15 رمضان کی یہ مبارک جمعرات ہے، آدھا رمضان بیت چکا ہے، اور ابھی کل ہی کی بات ہے جب پوری دنیا چاند گرہن کے سائے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ جب چاند کو گرہن لگتا ہے تو کائنات کی تسبیح میں ایک خلل آتا ہے، زمین پر ایک عجیب سی بے چینی پھیلتی ہے جس کا اثر ہمارے رزق اور ہمارے سکون پر پڑتا ہے۔ اگر پرسوں منگل کی اس خونی رات میں آپ سوتے رہ گئے، اگر آپ اللہ کو نہیں منا سکے، تو آج کا یہ پہلا وظیفہ آپ کے لیے وہ روحانی ڈھال ہے جو ہر بلا کو ٹال دے گی۔ یہ وہ کلمات ہیں جن کے بارے میں میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ زبان پر بہت ہلکے ہیں لیکن قیامت کے دن ترازو میں سب سے بھاری ہوں گے۔ یہ کلمات ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ دوستو ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں نظر لگ گئی ہے، ہمارے گھر میں برکت نہیں رہی، یا بیماریاں پیچھا نہیں چھوڑ رہی؟ دوستو کبھی سوچا ہے کہ جب کائنات کا مالک آپ سے خوش ہو جائے تو کیا کوئی نظر یا کوئی جادو آپ کا کچھ بگاڑ سکتا ہے؟ جب آپ اس 15 رمضان کی جمعرات کو یہ وظیفہ پڑھیں گے
तो आप अल्लाह की पाकी बयान कर रहे होंगे। ये कलिमात पढ़ने से आपके घर के गिर्द एक ऐसा नूरी हिसार बन जाएगा कि चांद गिरहन की वो मनहूस लहरें जिनका मैंने जिक्र किया था कि वो 40 दिन तक पीछा करती हैं, वो आपके घर की दहलीज पार नहीं कर सकेंगी। जो लोग माली तौर पर टूट चुके हैं, जिन्हें लगता है कि अब कोई रास्ता नहीं बचा, वो इस वजीफे को थाम लें। ये अमल आपकी रूह की सफाई करेगा और आपके बंद रास्तों को ऐसे खोलेगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, याद है मैंने शुरू में एक खुफिया गलती का जिक्र किया था जो वजीफे को ज़ाया कर देती है। वो गलती ये है कि हम जुबान से तो अल्लाह को याद करते हैं, लेकिन हमारे दिल में दुनिया के डर भरे होते हैं। हम अल्लाह से ज्यादा बंदों पर भरोसा करते हैं। आज की ये जुमेरात आपको ये सिखाने आई है कि सच्ची तस्बीह वही है जो दिल से निकले। वो जो 12 बजे वाली खुफिया घड़ी है, उस वक्त अगर आपकी जुबान पर ये कलिमात होंगे तो फरिश्ते आपका नाम लेकर अल्लाह के हजूर पेश करेंगे कि या अल्लाह, तेरा ये बंदा तेरी पाकी बयान कर रहा है, अब इसकी झोली भर दे। दोस्तों, ये वो वक्त है जब गिरहन के तमाम काले साए रोशनी में बदल जाते हैं। क्या आप चाहते हैं कि आपका नाम भी उस लिस्ट में शामिल हो जाए? लेकिन ठहरिए, क्या आप जानते हैं कि इस वजीफे का असर तभी होता है जब इसे एक खास तादाद में पढ़ा जाए। बहुत से लोग कहते हैं कि हमने पढ़ा पर फायदा नहीं हुआ, क्योंकि वो गिनती पूरी नहीं करते या तरीका गलत अपनाते हैं। मैं अभी इस वजीफे की वो जादुई तादाद बताने वाला हूँ जो 15 रमज़ान की इस जुमेरात के लिए मखसूस की गई है। लेकिन इससे पहले एक बात नोट कर लें, ये वजीफा आपने पूरे यकीन के साथ करना है, शक की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, अब वक्त आ गया है कि मैं आपको इस पहले अजीमुल शान वजीफे की तादाद बताऊं जो आपने 15 रमज़ान जुमेरात की इस बाबरकत दिन में मुकम्मल करनी। आज के इस दिन में चाहे आप चल रहे हों, काम कर रहे हों या मुसल्ले पर बैठे हों, आपने 100 मरतबा सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम मुकम्मल करना है। जी हाँ, पूरे 100 बार, 100 टाइम्स। आपने इसे एक ही नशिस्त में बैठकर पढ़ना है तो बहुत बेहतर है, वरना पूरे दिन में 100 की ये गिनती पूरी कर लें। हर दाने पर ये सोचें कि आपके गुनाह झड़ रहे हैं और अल्लाह की रहमत आपके घर में दाखिल हो रही है। 100 की ये तादाद जब पूरी हो गई तो आप खुद अपने दिल में वो सुकून महसूस करेंगे जो पहले कभी नहीं मिला होगा। ये वो तादाद है जो आपकी दुआ की कबूलियत पर मोहर लगा देगी। दोस्तों, ये था हमारा पहला वजीफा। अभी 2 मजीद वज़ाइफ बाकी हैं और याद रखिए कि दूसरा वजीफा वो है जो खास तौर पर उन लोगों के लिए है जिनकी कोई बड़ी हाजत या मुराद सालों से पूरी नहीं हो रही। अगर आपने 100 बार ये तस्बीह पढ़ने की नीयत कर ली है तो अभी कमेंट्स में सुभान अल्लाह लिखें, ताकि हमें पता चले कि आपने कामयाबी की पहली सीढ़ी पर कदम रख दिया है। अभी चलिए दूसरे वजीफे की तरफ बढ़ते हैं जो आपकी किस्मत के बंद ताले खोलने की चाबी है। दोस्तों, पहले वजीफे के बाद अब हम उस दूसरे अमल की तरफ बढ़ रहे हैं जिसे मैं रूहानी एटमी ताकत कहता हूँ। 15 रमज़ान की ये मुबारक जुमेरात है और अभी कल ही की वो खूनी रात चांद ग्रहण गुजरी है जिसने फिजाओं में एक हैबत फैला दी। आप सोच रहे होंगे कि आज के दिन इस कलमे की क्या अहमियत है। दोस्तों, जब कायनात में कोई बड़ी तब्दीली आती है, जैसे चांद को ग्रहण लगा, तो इंसानी आसाब और किस्मत पर बोझ पड़ता है। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि हमारा जी घबरा रहा है या घर में बिला वजह लड़ाई हो रही। ये सब वही असरात हैं। ऐसे में जब आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ते हैं तो आप दरअसल अपनी आजिज़ी का एतराफ़ करते हुए कायनात की सबसे बड़ी ताकत यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जुड़ जाते हैं। ये वजीफा आपके वजूद से इस ग्रहण की तमाम काली लहरों को खाक में मिलाने की ताकत रखता है। दोस्तों, हम अक्सर शिकायत करते हैं कि हमारे काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, कारोबार पर किसी ने बंदिश कर दी है या किस्मत का ताला नहीं खुल रहा। दोस्तों, ये सब क्या है? ये दरअसल वो रुकावटें हैं जो शैतान हमारे रास्ते में खड़ी करता है। 15 रमज़ान की ये मुबारक जुमेरात हाजात की कबूलियत का दिन है। ऐसे में जब आप ये कलिमात पढ़ते हैं तो आप हर उस बंदिश को तोड़ देते हैं जो आपकी तरक्की की राह में हाइल है। अगर आपको लगता है कि आपकी नौकरी खतरे में है या आपके ऊपर कर्ज का ऐसा पहाड़ है जिससे निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो यकीन जानिए इस कलमे का विर्द इस रात आपके लिए वो मौजज़ा दिखाएगा जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। ये कलमा मायूसी के अंधेरों में उम्मीद का वो सूरज है जो कभी गुरूब नहीं होता। दोस्तों, याद है मैंने शुरू में उस खुफिया घड़ी का जिक्र किया था जो 12 बजे के बाद आती है। अब उसका राज सुन लें। बुजुर्ग फरमाते हैं कि जुमेरात के दिन जब सूरज ढलना शुरू होता है तो अल्लाह के खास फरिश्ते उन लोगों को ढूंढते हैं जो अपनी हिम्मत हार चुके होते हैं। अगर उस वक्त आपकी जुबान पर ये कलिमात होंगे कि या अल्लाह, न मेरे पास ताकत है न हिम्मत, सब कुछ तेरा है, तो अल्लाह की गैबी मदद उसी लम्हे नाजिल होती है। वो जो सदके वाली गलती मैंने बताई थी वो यही है कि लोग वजीफा तो करते हैं लेकिन अपनी ताकत पर भरोसा करते हैं। आज आपने ये वजीफा अपनी ताकत पर नहीं बल्कि अल्लाह की ताकत पर भरोसा करके करना है। लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लें, इस वजीफे का असर तभी शुरू होता है जब आप इसे एक खास तादाद में पूरा करते हैं। बहुत से लोग इसे पढ़ते पढ़ते बीच में छोड़ देते हैं या गिनती भूल जाते हैं। मैं अभी इस वजीफे की वो मखसूस तादाद बताने वाला हूँ जो 15 रमज़ान की इस जुमेरात के लिए एक कोड की हैसियत रखती है। अगर आपने ये तादाद पूरी कर ली तो समझ लें कि आपके नसीब का बंद ताला खुल गया। क्या आप तैयार हैं वो नंबर जानने के लिए? दोस्तों, अब बहुत तवज्जो से नोट फरमा लें।
کیونکہ اب میں اس دوسرے عظیم الشان وظیفے کی تعداد بتانے جا رہا ہوں۔ آج 15 رمضان جمعرات کی اس بابرکت دن میں آپ نے پورے ہوش و حواس اور یقین کے ساتھ 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم مکمل کرنا ہے۔ جی ہاں، پورے 100 بار آپ نے اسے تسبیح پر گن کر پڑھنا ہے، اور ہر بار جب آپ یہ کلمات کہیں تو یہ تصور کریں کہ آپ کے سامنے جو بھی مشکل ہے اللہ اسے اپنی قدرت سے ہٹا رہا ہے۔ 100 کی یہ تعداد جب آپ پوری کریں گے تو آپ کے دل کو وہ سکون اور وہ حوصلہ ملے گا جو کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی نہیں ملتا۔ یہ اللہ کی طرف سے آپ کے لیے ایک روحانی انشورنس ہے جو اگلے کئی ماہ تک آپ کی حفاظت کرے گی۔ دوستو، یہ تھا ہمارا دوسرا وظیفہ۔ ابھی ایک اور وظیفہ باقی ہے جو اس پوری ویڈیو کی روح ہے، یعنی وہ تیسرا وظیفہ جسے دولت کا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ اگر آپ نے 100 بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنے کی نیت کر لی ہے تو ابھی کامنٹس میں یا اللہ تو ہی طاقت والا ہے لکھیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ نے اپنی زندگی کا چارج اللہ کے حوالے کر دیا ہے۔ اب تیار ہو جائیے اس تیسرے اور آخری معجزاتی وظیفے کے لیے جو آپ کی تنگی کو خوشحالی میں بدل دے گا۔ دوستو، اب ہم اس مقام پر پہنچ چکے ہیں جہاں تقدیریں لکھی جاتی ہیں۔ 2 وظائف آپ کے پاس آ چکے ہیں، لیکن یہ تیسرا عمل دراصل وہ چابی ہے جو پچھلے تمام اعمال کو قبولیت کی مہر لگاتی۔ 15 رمضان کی یہ مبارک جمعرات ہے، آدھا رمضان بیت چکا ہے، اور کل ہی کی وہ خونی رات چاند گرہن گزری ہے جس نے کائنات پر ایک ایسی ہیبت طاری کر دی۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جمعرات کے دن استغفار کی کیا منطق ہے؟ دوستو، جب کائنات میں کوئی بڑی نشانی ظاہر ہوتی ہے، جیسے کل چاند کو گرہن لگا، تو یہ وقت ہوتا ہے اپنے رب کو منانے کا۔ یہ توبہ دراصل آپ کے اور اللہ کے درمیان موجود گناہوں کی اس دیوار کو گرا دے گی جو برسوں سے آپ کی دعاؤں کا راستہ روکے ہوئے تھی۔ اس خونی چاند گرہن کے سائے کے بعد استغفار پڑھنا ایسا ہی ہے جیسے کسی جلتے ہوئے صحرا میں اچانک ٹھنڈی بارش ہو جائے۔ دوستو، ہم دن رات محنت کرتے ہیں، پسینہ بہاتے ہیں، لیکن پھر بھی برکت نہیں ہوتی۔ کبھی سوچا ہے کیوں؟ قرآن کہتا ہے کہ استغفار کرو، اللہ آسمان سے تم پر موسلا دھار بارش برسائے گا اور تمہارے مال اور اولاد میں اضافہ کرے گا۔ 15 رمضان کی یہ جمعرات خزانے تقسیم ہونے والا دن ہے۔ اگر آپ کے گھر کے حالات تماشا بن چکے ہیں، اگر کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے، یا آپ کا رزق کسی بندش کی وجہ سے رکا ہوا ہے، تو یقین جانیے یہ استغفار ہر تالے کی وہ ماسٹر کی ہے جو بند راستوں کو کھول دیتی ہے۔ چاند گرہن کے بعد جب زمین سے منحوس لہریں نکلتی ہیں تو صرف استغفر اللہ ہی وہ ڈھال ہے جو آپ کو ان اثرات سے بچا کر اللہ کی غیبی مدد کے خزانوں سے جوڑ دیتی۔ دوستو، یاد رہے میں نے شروع میں اس خفیہ گھڑی کا ذکر کیا تھا، وہ یہی وقت ہے جب توبہ کے دروازے چوپٹ کھلے ہوتے ہیں۔ اور وہ صدقے والی غلطی کیا ہے؟ لوگ وظیفہ تو پڑھ لیتے ہیں لیکن اپنے دل میں پچھتاوا نہیں رکھتے۔ وہ سوچتے ہیں کہ بس لفظ پڑھ لیے تو کام ہو گیا۔ آج اس 15 رمضان کی جمعرات کو آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی۔ جب آپ استغفار پڑھیں تو یہ سوچیں کہ یا اللہ، میں واقعی شرمندہ ہوں۔ جب آپ کی آنکھ میں ایک آنسو آئے گا تو چاند گرہن کے وہ 40 دن والی نحوست جس کا میں نے ذکر کیا تھا وہ آپ کے گھر سے ایسے بھاگے گی کہ کبھی واپس نہیں آئے گی۔ یہ وہ راز ہے جو بڑے بڑے ولیوں نے ہمیں سکھایا ہے۔ دوستو، اب میں اس وظیفے کی وہ مخصوص تعداد بتانے والا ہوں جو 15 رمضان کی اس جمعرات کے لیے ایک طلسمی نمبر ہے، لیکن اس سے پہلے وہ ایک چھوٹا سا نقطہ سن لیں۔ یہ عمل آپ نے پوری خاموشی کے ساتھ کرنا ہے۔ بہت سے لوگ وظیفہ پڑھتے ہوئے باتیں کرتے ہیں جس سے اس کی روح ختم ہو جاتی ہے۔ کیا آپ تیار ہیں وہ تعداد جاننے کے لیے جو آپ کے گناہوں کے ساتھ ساتھ آپ کے دکھوں کو بھی ختم کر دے گی؟ دوستو، اب وقت آ گیا ہے کہ میں آپ کو اس تیسرے اور آخری عظیم الشان وظیفے کی تعداد بتاؤں جو آپ نے 15 رمضان جمعرات کے اس بابرکت دن میں مکمل کرنی۔ آج کے اس دن میں اپنے دل کی گہرائیوں سے شرمندگی کے احساس کے ساتھ آپ نے پورے 100 مرتبہ 100 ٹائمز استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ اس کو مکمل کرنا ہے۔ جی ہاں، پورے 100 بار آپ نے تسبیح کے دانوں پر ایک ایک کر کے اسے پڑھنا ہے، اور ہر دانے کے ساتھ یہ سوچنا ہے کہ آپ کی زندگی کا ایک ایک دکھ، ایک ایک پریشانی جھڑتی چلی جا رہی ہے۔ 100 کی یہ تعداد جب آپ پوری کریں گے تو اللہ کے فرشتے آپ کے نام کا جھنڈا عرش پر گاڑ دیں گے۔ یہ وہ تعداد ہے جو آپ کی توبہ پر قبولیت کی مہر لگا دے گی اور آپ کے نصیب کی کالی لکیروں کو مٹا کر وہاں خوشحالی لکھ دے گی۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو وہ 3 ہیرے وظائف بتا دیے ہیں جو 15 رمضان کی اس مبارک جمعرات کو آپ کی زندگی بدل سکتے ہیں۔ کل کی وہ خونی رات اب گزر چکی، اب ماتم کرنے کا وقت نہیں بلکہ اللہ کو منانے کا وقت ہے۔ اگر آپ نے 100 بار استغفار پڑھنے کا پکا ارادہ کر لیا ہے تو ابھی کامنٹس میں استغفر اللہ لکھیں، اور اس ویڈیو کو اپنے ان تمام پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کریں جو پریشان حال ہیں۔ کیا پتا آپ کے ایک شیئر سے کسی کا بھلا ہو جائے اور اس کی دعا آپ کی زندگی بنا دے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی، اپنے بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔